बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करती हूँ कि सब ठीक होंगे, खैर आफियत से होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी बिल्कुल ठीक हूँ। और आप सबको बहुत बहुत ईद मुबारक। उम्मीद करती हूँ कि ये ईद आप सब के लिए बहुत सारी ढेर सारी खुशियाँ लेकर आएगी। एक्चुअली ये मेरी ईद की वीडियो है, लेकिन चांद रात पर मैं ये रिकॉर्ड कर रही हूँ क्योंकि आप लोगों को पता है कि ईद का दिन तो बहुत ज़्यादा बिजी जाता है। और इसके अलावा मैं पहले से ही अपनी वीडियो बनाती हूँ, अपलोडिंग में टाइम लगता है, इसीलिए तो इंशाअल्लाह ताला ईद वाले दिन की जो ख़ास वीडियो है वो भी आप लोगों के साथ शेयर करूँगी अगर मुझे टाइम मिला तो। ये मेरी चांद रात की वीडियो है। और अरफा का जो दिन था वो बहुत बहुत अच्छा गुज़रा, बहुत ज़्यादा बिज़ी भी गुज़रा। फिर उसके बाद हमने नियाज़ भी दिलाई थी और फिर रोज़ा भी था, इबादत भी की। और आप लोगों को सबको दुआओं में बहुत बहुत याद रखा। जिसने मुझसे दुआ के लिए कहा था ना, मैंने देख देख कर सबके लिए दुआ की है, क्योंकि मुझे पता है कि अगर हम अपने मुसलमान बहन भाइयों के लिए दुआ करते हैं तो फरिश्ते भी हमारे हक़ में आमीन कहते हैं। तो सबके लिए दुआ किया करें। आप सबके लिए बहुत दुआ की। मुझे पता था कि ये जो अरफा का दिन है इसमें दुआएं बहुत ज़्यादा कबूल होती हैं, तो इसीलिए सबको मैंने दुआओं में याद रखा। तो उम्मीद है आप लोगों ने भी मुझे दुआओं में याद रखा होगा। और आप लोग बताएं कि आप लोग ईद किस तरीके से गुजारते हैं, आपके घर में कुर्बानी किस दिन होती है। हमारे घर में अक्सर मतलब दूसरे या तीसरे दिन होती है, पहले दिन नहीं होती, क्योंकि मेहमान आते हैं इसी वजह से। तो ताज़ा ताज़ा जो गोश्त होता है ना, हम उसको दावत में इस्तेमाल करते हैं और ऑफ़ कोर्स बांटते भी हैं और गरीबों का बहुत ज़्यादा ख्याल रखते हैं, और गरीबों का बहुत ज़्यादा ख्याल रखना चाहिए। तो आज जो है ईद उल अज़हा है। ईद उल अज़हा जो है ना वो बड़ी ईद है। पहले मुझे लगता था कि जो ईद उल फ़ितर होती है ना, जो रमज़ान वाली ईद होती है, वो बड़ी ईद होती है और उस पर हम बहुत ज़्यादा खुशियाँ मनाते हैं। लेकिन फिर बाद में पता चला कि ये जो कुर्बानी की ईद है ना, ये बड़ी ईद है और इसमें हमें बहुत ज़्यादा खुशियाँ मनानी चाहिए। और हम लोग क्या करते हैं, हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की कुर्बानी की याद में ही कुर्बानी करते हैं ना। तो इसी के बारे में बात करते हैं कि कुर्बानी क्यों करते हैं। आप सबको पता है कि हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम अल्लाह ताला के बहुत प्यारे पैगंबर हैं। अल्लाह ताला को बहुत ज़्यादा पसंदीदा थे और अल्लाह ताला ने उनको अपना दोस्त कहा था। खलीलुल्लाह उनका लक़ब था। यहाँ तक कि हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम जो है वो बूढ़े हो गए थे, उनकी औलाद नहीं थी। वो अल्लाह ताला से दुआ करते थे कि अल्लाह पाक उनको औलाद की नेमत से नवाज़े। आप देखें बहुत सारे लोग ऐसे हैं जो औलाद के लिए तरस रहे होते हैं और वो अल्लाह ताला से दुआ करते हैं। और बहुत सारे लोग कहते हैं 5 साल हो गए, 3 साल हो गए, 10 साल हो गए, और बहुत ज़्यादा जो है मायूस हो जाते हैं। तो हमारे प्रॉफिट्स की जो लाइफ है ना, उनमें सबक है कि इतनी एज के बाद भी उनको अल्लाह ताला से उम्मीद थी और अल्लाह ताला ने उनकी उम्मीद जो है वो पूरी की। ठीक है, तो अल्लाह ताला हमेशा हमारी उम्मीदों पर पूरा उतरता है, बस हमें दिन में यकीन की कमी होती है। तो फिर अल्लाह ताला ने उनकी देरीना जो ख्वाहिश थी वो पूरी की और अल्लाह पाक ने उनको प्यारा सा बेटा अता किया जो हज़रत इस्माइल अलैहिस्सलाम है। आप सोचें, जो लोग जिनकी औलाद नहीं होती, उनकी उम्र गुजर रही होती है और काफ़ी सालों बाद जिनकी औलाद होती है, और जब उनकी औलाद होती है तो वो उससे कितनी ज़्यादा मोहब्बत करते हैं। इसी तरीके से हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम जो है हज़रत इस्माइल अलैहिस्सलाम से बहुत ज़्यादा मोहब्बत करते थे, क्योंकि उन्होंने जो है ना अल्लाह ताला से उनको रो रो कर गिड़गिड़ा कर दुआएं मांगा था अल्लाह ताला से। उनके बाल सफ़ेद हो चुके थे, लेकिन उनको अल्लाह ताला से उम्मीद थी और अल्लाह पाक ने जब उनकी दुआ कबूल की तो वो उनसे बहुत ज़्यादा प्यार करते थे। उनको बहुत ज़्यादा, जो हज़रत इस्माइल अलैहिस्सलाम है ना, वो बहुत ज़्यादा अज़ीज़ थे। और फिर एक दिन हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को ख्वाब आता है। ख्वाब क्या आता है सुनकर आप हैरान हो जाएंगे। आपको पता होगा पहले से ही कि क्या ख्वाब आता है। वो बेटा जिसको अल्लाह ताला से मुरादों की बात मांगा था, दुआओं की बात मांगा था, आंसू बहा के मांगा था, उसको ख्वाब में ज़िबा करते हुए देखा। और जो पैगंबरों के ख्वाब होते हैं ना, वो अल्लाह ताला का हुक्म होते हैं, वो वही की सूरत होते हैं। तो हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम समझ गए। आप सोचें, जो चीज़ अल्लाह हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को सबसे ज़्यादा प्यारी थी, अल्लाह ताला ने उनको उसी से आज़माया। अल्लाह ताला देखना चाहते थे कि हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम अपने बनाने वाले से ज़्यादा मोहब्बत करते हैं या उसकी मखलूक से ज़्यादा मोहब्बत करते हैं। आप देखें, अल्लाह ताला ने उनको गुर्बत से नहीं आज़माया, अल्लाह ताला ने उनको दुश्मनों से नहीं आज़माया, अल्लाह ताला ने उनको आज़माया तो उनकी मोहब्बत से आज़माया। जो चीज़ उनको सबसे ज़्यादा अज़ीज़ थी, अल्लाह ताला ने उसी से उनको आज़माया। और फिर ये ख्वाब हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने अपने बेटे हज़रत इस्माइल अलैहिस्सलाम को डायरेक्ट सुना दिया। उन्होंने बता दिया जो सच था कि मुझे तुम्हें कुर्बान करना ही पड़ेगा अल्लाह ताला की रज़ा के लिए। तो हज़रत इस्माइल अलैहिस्सलाम ने क्या फ़रमाया? हज़रत इस्माइल अलैहिस्सलाम ने फ़रमाया कि जो अल्लाह ताला का हुक्म है ना,
آپ وہ کریں، انشاءاللہ تعالیٰ آپ مجھے صبر کرنے والوں میں سے پائیں گے۔ سبحان اللہ، کتنی بڑی بات ہے یہ، کتنی بڑی بات ہے۔ ہم پر چھوٹی سی بھی آزمائش آئے، کوئی بیماری آئے، کچھ بھی اللہ تعالیٰ ہمیں آزمائے نا، تو ہم اللہ تعالیٰ سے شکوے شکایتیں کرنے لگتے ہیں، گھبرا جاتے ہیں۔ لیکن جو ہمارے پیغمبر ہیں، ان کے ایمان کا یہ عالم ہے، آپ دیکھیں وہ کسی بھی بڑی سے بڑی بات سے گھبراتے نہیں ہیں۔ اللہ پاک ان پر آزمائش ڈالتا ہے تو وہ اللہ پاک کا حکم ویسے ہی مانتے ہیں۔ اور پھر حضرت ابراہیم علیہ السلام ایک تیز دھار چھری اور حضرت اسماعیل علیہ السلام کو لے کر قربان گاہ کی طرف چل پڑے۔ اور آپ کو پتہ ہے کہ جب ہم اللہ تعالیٰ کی خوشی کے لیے اللہ تعالیٰ کے راستے پر چلتے ہیں تو کیا ہوتا ہے، آپ لوگوں کے ساتھ بھی ایسا ہوتا ہوگا اور پیغمبروں کے ساتھ بھی ایسا ہوتا ہے۔ شیطان آتا ہے اور وسوسہ دماغ میں ڈالنے لگتا ہے کہ کیا تم اپنے پیارے لخت جگر کو قربان کرنے کے لیے جا رہے ہو، کیا تمہاری قربانی قبول بھی ہوگی یا نہیں قبول ہوگی۔ تو حضرت ابراہیم علیہ السلام شیطان کو پھر کنکر کھینچ کر مارتے ہیں اور اس کو لعنت دیتے ہیں، اور تب سے ہی حج میں جو کنکر مارتے ہیں شیطان کو اسی وجہ سے مارتے ہیں۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے حضرت اسماعیل علیہ السلام سے پوچھا کہ کیا آپ کو پتہ ہے کہ آپ کو قربانی کے لیے لے کر جایا جا رہا ہے؟ تو حضرت اسماعیل علیہ السلام نے فرمایا کہ اس سے بڑی خوش قسمتی میرے لیے کیا ہو سکتی ہے کہ میں اللہ کی راہ میں قربان ہو جاؤں۔ پھر حضرت اسماعیل علیہ السلام نے حضرت ابراہیم علیہ السلام سے کہا کہ بابا، آپ مجھے قربان کرنے سے پہلے آپ میرے ہاتھ پیر باندھیں اور آپ اپنی آنکھوں پہ پٹی باندھ لیں تاکہ آپ کو میرے اوپر رحم نہ آ جائے۔ سبحان اللہ، کتنی پیاری بات ہے اور کتنی بڑی قربانی ہے، ہم تو سوچ بھی نہیں سکتے۔ پھر جیسے ہی حضرت ابراہیم علیہ السلام حضرت اسماعیل علیہ السلام کو قربان کرنے لگے، ان کی گلے پر چھری پھیرنے لگے، اللہ تعالیٰ نے حضرت جبرائیل علیہ السلام کو حکم دیا کہ حضرت اسماعیل علیہ السلام کی جگہ پر دمبا، کچھ جو لوگ کہتے ہیں کہ بھیڑ اور کچھ اور نام جانور کا لیتے ہیں، تو اس کو لا کر رکھ دیں ان کی جگہ پر۔ اور اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ حضرت ابراہیم علیہ السلام جو ہیں وہ کامیاب ہو چکے ہیں اپنے امتحان میں۔ اور جب حضرت ابراہیم علیہ السلام نے اپنی آنکھوں سے پٹی اتاری تو حضرت اسماعیل علیہ السلام کی جگہ پر انہوں نے جانور کو قربان کرتے دیکھا۔ سبحان اللہ، اللہ تعالیٰ نے ان سے آزمائش تو لی، لیکن جیسے ہی وہ اپنے امتحان میں کامیاب ہوئے، اللہ تعالیٰ نے ان کی آزمائش ہٹا لی، اور اللہ تعالیٰ نے پھر ان کے تحفہ کیا دیا کہ پوری دنیا کے مسلمان اس قربانی کی یاد میں آج تک قربانی کرتے ہیں۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام اور حضرت اسماعیل علیہ السلام کی قربانی کو ہم یاد رکھتے ہیں، اور اللہ تک نہ گوشت پہنچتا ہے نہ کھال پہنچتی ہے، اللہ تک تو ہماری صرف نیت پہنچتی ہے۔ اسی لیے آپ جانور قربان کریں تو خالصتاً اللہ تعالیٰ کے لیے قربانی دیں۔ اور جو ہم قربانی کرتے ہیں نا، یہ تو صرف علامت ہے ایک، لیکن ہم اللہ تعالیٰ کے لیے کیا قربان کرتے ہیں؟ جو ہماری سب سے پیاری چیز ہے، ہم اس کو کھونے سے ڈرتے ہیں اور ہم پھر اللہ تعالیٰ کی نافرمانی کرتے ہیں، بہت ساری چیزیں ہم کرتے ہیں۔ کیا ہم اپنی خواہشات کو قربان کرنے کے لیے تیار ہیں اللہ تعالیٰ کے لیے؟ ہمیں اپنے آپ سے یہ ساری چیزیں پوچھنی چاہیے جو حضرت ابراہیم علیہ السلام اور حضرت ابراہیم علیہ السلام کی قربانی ہے۔ انہوں نے اللہ تعالیٰ کے لیے اپنی سب سے پیاری چیز کو قربان کرنے سے دریغ نہیں کیا، لیکن ہم لوگ چھوٹی چھوٹی چیزوں پر جو ہے آزمائشوں پر رونے لگتے ہیں، اللہ تعالیٰ سے شکوے شکایتیں کرنے لگتے ہیں۔ اس میں ہمارے لیے بہت بڑا سبق ہے کہ ہم اللہ تعالیٰ کے لیے کیا قربان کر سکتے ہیں، یہ ہمارا ایمان کا پتہ چلتا ہے یہاں سے۔ تو اللہ پاک ہم سب کے ایمان کو مضبوط کرے، اللہ تعالیٰ ہمیں اپنی آزمائشوں پہ پورا اترنے کی توفیق دے۔ اور آپ لوگ عید منائیں، مجھے دعاؤں میں ضرور یاد رکھیے گا، اور میری امی کو خاص طور پر دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ میں نے آپ کو بتایا تھا کہ رپورٹس ابھی آنی ہے، کچھ ٹیسٹ باقی ہیں، تو آپ دعا کیجیے گا کہ بہت اچھی رپورٹس آئیں، اور اللہ پاک آپ سب کو اپنے زمان میں رکھے، اچھی سی عید منائیں صحت و تندرستی کے ساتھ، اور کم کا انشاءاللہ اگلے ولاگ میں ملاقات کی اجازت دیجیے گا۔ اللہ حافظ۔